सन 1979 दुनिया दो बड़ी ताकतों के दरमियान बटी हुई थी। एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ सोवियत यूनियन। यही वो दौर था जब दुनिया की सबसे लंबी और खुफिया जंग, सर्द जंग यानी कोल्ड वॉर अपने उरूज पर थी। अफगानिस्तान, जो सदियों से सल्तनतों के बीच फंसा हुआ एक खामोश मुल्क था, अचानक इस आलमी जंग का मैदान बन गया। दिसंबर 1979 में सोवियत यूनियन के हज़ारों टैंक अफगानिस्तान की सरजमीन पर दाखिल हुए। काबुल पर सुर्ख झंडा लहरा दिया गया। कम्युनिज्म के नाम पर अफगानिस्तान के देहात जलने लगे और आज़ादी के मतवाले, जिन्हें दुनिया ने बाद में मुजाहिदीन कहा, पहाड़ों का रुख करने लगे। लेकिन जंग सिर्फ मैदानों तक महदूद न रही। जब गोलियां बरसने लगी तो बच्चे, औरतें, बूढ़े सब कुछ छोड़कर भागने लगे। एक पूरी कौम बेघर हो गई। ये लोग थे अफगान, जो अपनी जान बचाने, अपनी इज्जत बचाने और अपने बच्चों के लिए एक महफूज पनागाह की तलाश में निकले। और तब इन्होंने अपने सबसे करीबी पड़ोसी पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाया। पाकिस्तान उस वक्त खुद एक कमज़ोर, तरक्की पजीर मुल्क था, लेकिन मजहबी और इंसानी हमदर्दी के जज्बे के तहत इसने अपनी सरहदें खोल दी। तोरखम, चमन और खैबर पास के रास्ते लाखों अफगान काफिलों की सूरत में पाकिस्तान में दाखिल हुए। कुछ पैदल, कुछ खच्चरों पर, कुछ पुराने ट्रकों में, और अक्सर के हाथों में सिर्फ अपने बच्चों के कपड़े और चंद तस्वीरें थीं। इब्तदाई चंद महीनों में ही 40 लाख से ज़्यादा अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान पहुँच गए। ये उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी पनाहगज़ीन आबादी थी। पेशावर, क्वेटा, कराची, हत्ता के पंजाब तक हर जगह खैमों के शहर बस गए। अक़वाम मुत्तहिदा ने इन्हें वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिफ्यूजी ऑपरेशन करार दिया। पाकिस्तान के लोगों ने अपनी ज़मीन, अपने घर और अपने वसाइल बांटे। मदरसे, स्कूल और मसाजिद इनके लिए खुले। ये वक्त था जब इस्लामी भाईचारे का जज्बा अपनी इंतहा पर था। दुनिया ने तारीफ की, मगरबी ताकतों ने पाकिस्तान की पुष्ट थपथपाई, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि ये मेहमान सिर्फ चंद महीनों के लिए नहीं आए, बल्कि ये दास्तान दहाइयों तक फैलने वाली। पाकिस्तान ने एक इंसानी फरीज़ा अदा किया, लेकिन इस फरीज़े की कीमत बहुत भारी थी। आने वाले सालों में यही लोग शहरों में बस गए, बाज़ारों में उतर आए और आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान के निज़ाम, इसकी मईशत और हत्ता कि इसकी सकाफत का हिस्सा बन गए। लेकिन इस नरमी, इस मेहमान नवाजी के साथ कुछ जहरीले बीज भी बो दिए गए, जिनके फल पाकिस्तान आज तक काट रहा है। वक्त गुजरता गया, सोवियत फौजें वापस चली गईं, लेकिन अफगान मुहाजिरीन नहीं गए। 1980 की दिहाई ख़त्म हुई, रूस हार गया, लेकिन पाकिस्तान के कैंपों में रहने वाले लाखों अफगान वहीं के वहीं रहे। इब्तिदा में इनके खेमे पेशावर के मज़ाफ़ात तक महदूद थे, मगर फिर वो शहरों में बसने लगे। पेशावर, क्वेटा, कराची, रावलपिंडी, लाहौर, हर जगह अफगानों ने यहाँ अपने बाजार कायम किए। पेशावरी चप्पल, कालीन, खुश्क मेवाजात और दस्तकारी, ये सब अफगान हाथों की पहचान बन गए। इन्होंने पाकिस्तानी कल्चर में रंग भी घोला और एक नई शनाख्त पैदा की, जिसे आज हम अफगानी कल्चर के नाम से जानते हैं। लेकिन जहाँ ये सकाफती मिलाप था, वहीं तजादात भी पैदा हुए। लसानी और नस्ली तकसीम गहरी होने लगी। मकामी लोग रोज़गार में पीछे रहने लगे, क्योंकि अफगान मुहाजिरीन कम उजरत पर ज़्यादा काम करने लगे। यूं पाकिस्तानी मजदूर तबका मुतासिर हुआ और बेरोज़गारी में इजाफा होने लगा। पाकिस्तान ने 40 साल तक इन मुहाजिरीन के लिए तालीम, सेहत, खुराक, बिजली, पानी सब फराहम किया, लेकिन इन सब का कोई बाज़ाब्ता मुआवजा नहीं मिला। सिर्फ अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान ने अब तक $5 अरब से ज़्यादा अफगान पनाहगज़ीनों पर खर्च किए और आलमी इदारों ने मदद की। लेकिन हकीकत यह है कि ये इमदाद कभी इस बोझ का मुकम्मल अजाला नहीं कर सकी। कैंपों में पैदा होने वाली नई नस्ल, जिन्हें पाकिस्तान ने पनाह दी, इन्हें अब अपनी सरजमीन पर पाकिस्तानियों के साथ मुकाबला करना था। तालीमी इदारे भर गए और हस्पतालों पर दबाव बढ़ गया और सरकारी सहूलियात सुकड़ गईं। एक वक्त आया जब पनाहगज़ीन मेहमान नहीं, बल्कि मुसलसल मुआशी दबाव बन गए। अफगान जंग के साथ जो सबसे ख़तरनाक चीज़ पाकिस्तान में दाखिल हुई, वो सिर्फ इंसान नहीं थे, बल्कि असलहा और मनशियात भी थी। 1980 की दिहाई में अफगानिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा अफ्यून पैदा करने वाला मुल्क बन गया, और ये अफ्यून पाकिस्तान के रास्ते आलमी मंडियों तक पहुँचने लगी। पेशावर और कबायली इलाकों में हीरोइन लैब्स कायम हुई। कराची और क्वेटा के रास्ते मंशियात की स्मगलिंग आम हो गई। साथ ही आया क्लाशनकोफ कल्चर, जहां हर शख्स के हाथ में बंदूक दिखाई देने लगी। कत्ल वारत, लसानी झगड़े और जराइम सब में इजाफा हुआ। पाकिस्तानी माशरा, जो कभी नर्म, अमन पसंद और सूफी रिवायात का हामिल था, आहिस्ता आहिस्ता तशद्दुद और अदम बर्दाश्त का शिकार होने लगा।
پھر آیا 9/11/2001، امریکہ نے افغانستان پر حملہ کیا، طالبان حکومت ختم ہوئی اور ایک نئی لہر میں ہزاروں افغان دوبارہ پاکستان آئے، بغیر شناخت کے، بغیر ریکارڈ کے۔ یہ وہ دور تھا جب پاکستان خود دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہا تھا، لیکن سرحد کے اس پار ہونے والی ہر تبدیلی پاکستان کے امن کو متاثر کر رہی تھی۔ بہت سے شدت پسند، اسمگلر اور عسکریت پسند پناہ گزینوں کے بیس میں پاکستان میں داخل ہوئے۔ کئی دہشت گرد حملوں کا سراغ انہی خفیہ نیٹ ورکس تک پہنچا جو انہی کیمپوں میں پنپ رہے تھے۔ یوں مہمان اور خطرہ کی لکیر مدھم ہوتی گئی۔ آج جب پاکستان کی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ غیر قانونی افغانوں کو واپس بھیجا جائے تو عالمی میڈیا شور مچا رہا ہے، لیکن کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ پاکستان نے 46 سال تک کیا کچھ برداشت کیا۔ یہ فیصلہ سیاسی نہیں، بقا کا ہے۔ پاکستان کے فضائل ختم ہو رہے ہیں اور مہنگائی عروج پر ہے اور سیکیورٹی خطرات دوبارہ بڑھ رہے ہیں۔ اب جب افغان مہاجرین کو واپس جانے کو کہا جا رہا ہے تو کئی گروہ مزاحمت کر رہے ہیں، کچھ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا چلا رہے ہیں، کچھ سرحدوں پر تصادم پیدا کر رہے ہیں۔ لیکن حقیقت یہی ہے، پاکستان نے دنیا کی سب سے بڑی مہمان نوازی کی، اب وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے۔ پاکستان کا موقف سادہ ہے، ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا۔ سن 1979 سے آج تک پاکستان نے افغان بھائیوں کو پناہ، خوراک، تعلیم، روزگار سب کچھ دیا۔ جب دنیا نے دروازے بند کیے، پاکستان نے اپنے دروازے کھلے رکھے۔ اقوام متحدہ کے مطابق پاکستان نے 4 دہائیوں تک دنیا کی سب سے بڑی پناہ گزین آبادی کی میزبانی کی، بغیر کسی بڑی عالمی مدد کے۔ لیکن اب ملک خود معاشی بحران میں ہے، دہشت گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے اور غیر قانونی افغان نیٹ ورکس پاکستان کے سیکیورٹی ڈھانچے کے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ اسی لیے حکومت نے فیصلہ کیا کہ جو افغان مہاجرین قانونی دستاویزات کے بغیر رہ رہے ہیں، انہیں واپس جانا ہوگا۔ یہ کوئی دشمنی نہیں ہے، یہ ریاستی ضرورت ہے۔ لیکن جیسے ہی پاکستان نے یہ فیصلہ کیا، عالمی میڈیا اور انسانی حقوق کے ادارے حرکت میں آ گئے۔ الزامات لگائے گئے کہ پاکستان زبردستی مہاجرین کو نکال رہا ہے۔ مگر سوال یہ ہے، جب امریکہ نے 2021 میں افغانستان سے اپنی افواج نکالیں تو لاکھوں افغان اپنے ہی ملک میں اکیلے رہ گئے۔ تب دنیا خاموش تھی۔ جب یورپ نے اپنے بارڈر بند کیے، جب ایران نے اپنے مہاجر واپس کیے، تب کسی نے انسانی حقوق کی بات نہیں کی۔ لیکن جب پاکستان 46 سال بعد اپنے وسائل بچانے کی کوشش کرتا ہے تو اچانک سب کو ہمدردی یاد آ جاتی ہے۔ کیا یہی دوہرا معیار نہیں؟ پاکستان کی زمینی حقیقت یہ ہے کہ اس کے وسائل اب اتنے نہیں ہیں کہ وہ دوسروں کی جنگوں کے اثرات مزید برداشت کرے۔ ملک میں بے روزگاری بڑھ رہی ہے، سیکیورٹی فورسز روزانہ بارڈر پر شہادتیں دے رہی ہیں اور معیشت قرضوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے۔ پاکستان کا مقصد کسی کو نقصان پہنچانا نہیں، بلکہ اپنے شہریوں کا تحفظ، اپنی معیشت کا دفاع اور اپنے مستقبل کی بقا ہے۔ حکومت نے واپسی کے لیے قانونی اور محفوظ راستے فراہم کیے۔ افغان سٹیزن کارڈ یا پروف آف رجسٹریشن جو لوگ رکھتے ہیں، انہیں سہولت دی جا رہی ہے، لیکن غیر قانونی رہائشیوں کے لیے اب کوئی گنجائش نہیں۔ کچھ افغان گروہ اس فیصلے پر غصہ میں ہیں، کچھ سوشل میڈیا پر مہم چلا رہے ہیں کہ پاکستان ان کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہزاروں افغان خاندان خود بخوشی وطن واپس جا رہے ہیں، کیونکہ اب وہاں حالات پہلے سے بہتر ہیں۔ افغان حکومت کو بھی اپنے شہریوں کی واپسی کا بندوبست کرنا ہوگا تاکہ وہ دوبارہ اپنے ملک کی تعمیر میں حصہ لیں۔ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ شاید ایک نئی شروعات ہے۔ پاکستان اور افغانستان ہمیشہ ایک دوسرے کے پڑوسی رہیں گے۔ دونوں کے درمیان مذہب، ثقافت، زبان سب کچھ مشترک ہے، لیکن اب ضرورت ہے کہ یہ رشتہ برابری، احترام اور قانون کی بنیاد پر قائم ہو۔ پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان ایک مستحکم، پرامن اور خود مختار ملک بنے تاکہ کسی کو دوبارہ پناہ کے لیے در بدر نہ ہونا پڑے۔ 46 سال، تقریباً آدھی صدی، پاکستان نے مہاجرین کو صرف پناہ نہیں دی، انہیں ایک نئی زندگی دی، مگر ہر مہمان نوازی کی ایک حد ہوتی ہے۔ اب وقت ہے کہ ہر کوئی اپنے گھر واپس لوٹے، اپنی زمین، اپنی ذمہ داری، اپنا مستقبل سنبھالے۔ پاکستان نے جو کرنا تھا کر دکھایا، اب تاریخ فیصلہ کرے گی کہ اس سرزمین نے انسانیت کے نام پر کتنا بڑا امتحان جھیلا۔